जमीन से 480 फीट ऊंचे 4500 साल पुराने इस पिरामिड के अंदर ऐसा क्या था जिसको सिर्फ देखने के लिए रिसर्चर्स ने एक रोबोटिक कैमरा इस पिरामिड के अंदर भेजा। एक जगह पर आकर रोबोटिक कैमरा रुक गया क्योंकि अब उसके पीछे एक पत्थर का स्लैब था। रिसर्चर्स का मानना था कि इस स्लैब के पीछे जरूर कोई ऐसा राज छुपा है जो पिछले 4500 सालों से दफन है। ये राज इनको हर कीमत पर जानना था, इसलिए उन्होंने रोबोट के आगे एक ड्रिल मशीन लगाई जिसने उस पत्थर के स्लैब में एक बारीक छेद कर दिया। अब इस छेद के अंदर एक कैमरा भेजा गया जिसने एक ऐसा मंजर देखा जो पिछले 4500 सालों से किसी ने भी नहीं देखा। आइए शुरू करते हैं यूनिवर्स लिसनिंग के साथ एक न्यू डॉक्यूमेंट्री। नाजरीन, मिस्र यानी इजिप्ट में टोटल 138 ऊंचे तरीन पिरामिड्स मौजूद हैं जिन्होंने पिछले हजारों सालों से दर्जनों अर्थक्वेक्स और कई खतरनाक तूफान का सामना किया है, लेकिन मजाल है इनमें से कोई एक भी इधर से उधर हुआ हो। इनमें से सबसे ऊंचा और बड़ा पिरामिड द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा कहलाता है और इस पिरामिड की बेस का एरिया 13 एकड़्स है। यानी इस पिरामिड की बेस में हैरत अंगेज तौर पर एक दो नहीं दुबई के 5 क्रिकेट स्टेडियम आराम से फिट आ सकते हैं। एक एस्टिमेट के हिसाब से इस पिरामिड में पूरे 23 लाख बड़े बड़े पत्थरों का इस्तेमाल हुआ, जिनमें से कई पत्थरों का वजन 50 टन भी था। अगर इस पिरामिड के पूरे वजन का अंदाजा लगाया जाए तो इस पिरामिड का पूरा वजन 60 लाख टन है, जो 13 बुर्ज खलीफा के वजन के बराबर बनता है। लेकिन इतने ऊंचे और आलीशान पिरामिड्स बनाने का मकसद आखिर क्या था? हजारों साल पहले जब इंसानों के पास इतने टूल्स भी मौजूद नहीं थे, तब इस पिरामिड की आलीशान दीवारों को कैसे इंच बाय इंच लेवल किया गया? कैसे 50 टन वजनी पत्थरों को स्क्वायर शेप में काटकर बगैर क्रेन के ही 480 फीट ऊंचाई तक पहुंचाया गया? और इनको बनाने में ऐसे कौन से इंजीनियर्स का हाथ था जिन्होंने इन पिरामिड्स को अर्थक्वेक प्रूफ्स के साथ साथ इनकी तमाम साइड्स को 51.5 डिग्री के एंगल पर सेट किया? ये सब आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं चैलेंज नंबर 1। कई सदियों से रिसर्च टीम्स इस पिरामिड की कंस्ट्रक्शन टेक्निक जानने के लिए सर जोड़कर बैठी थी कि आखिर इस पिरामिड की हर साइड एग्जैक्टली नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट पे बगैर कंपास के कैसे सेट की गई होंगी। कई एक्सपर्ट का मानना है कि उस टाइम के आर्किटेक्ट्स ने ऐसी जमीन तलाश की होगी जो लाखों टन वजनी पत्थरों का वजन झेल सके। उसके बाद पोलर स्टार्स यानी जिनकी मदद से अर्थ के पोल का पता पड़ता है, उनकी मदद से पिरामिड की हर साइड को मार्क किया गया। ना कोई कंपास और ना ही कोई ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स। सिर्फ इस टेक्निक से हजारों साल पहले इस पिरामिड की डायरेक्शन सेट की गई, वो भी 0 एरर्स के साथ। चैलेंज नंबर 2। अगला चैलेंज था जमीन को लेवल करने का। जिस 13 एकड़ की जमीन पर इस पिरामिड को बनना था, उसका लेवल थोड़ा सा भी आउट होता तो 23 लाख पत्थरों का खड़ा होना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। अब इस पिरामिड को लेवल करने के लिए उस टाइम के इंजीनियर्स के पास ना ही लेजर लेवलर था और ना ही बबल लेवल। एक्सपर्ट्स का मानना है कि कंस्ट्रक्शन साइट्स की चारों साइड्स पर खड्डा कर उसके ऊपर पानी डाला गया होगा और एक साइड के पानी के लेवल से दूसरे साइड के पानी के लेवल को मैच किया गया होगा। जो जमीन का हिस्सा पानी की सतह से मैच नहीं कर रहा होगा, उसे छेने और हथौड़े की मदद से काट कर लेवल किया गया होगा। कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि एंशिएंट इजिप्शियंस ने इस सिंपल टूल का भी लाजमी इस्तेमाल किया होगा, जिसकी दोनों साइडों पर लकड़ियां और सेंटर में एक रस्सी की मदद से पत्थर बंधा हुआ है। अगर पत्थर जमीन से टच हो गया और उसकी रस्सी ठीक सेंटर लाइन पर आ रही होगी, तो इसका मतलब है कि बीच की जमीन परफेक्टली लेवल्ड है। चैलेंज नंबर 3। अब पिरामिड कंस्ट्रक्शन साइट पर डायरेक्शंस भी सेट थी, मार्किंग्स भी हो चुकी थी और जमीन का लेवल भी सेट था। अब बारी थी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करने की, जिसके लिए लाखों टन वजनी और बड़े पत्थर रिक्वायर्ड थे। लेकिन ये पत्थर काटने के लिए ना ही उनके पास ग्राइंडर्स थे और ना ही जैक हैमर्स। लेकिन फिर भी उन्होंने ये 50 टन वजनी पत्थर काटे भी और उनको स्क्वायर या फिर रेक्टेंगल शेप भी दिया। लेकिन आखिर किसकी मदद से? जी हाँ, ये ही सिर्फ एक वाहिद टूल था जिसकी मदद से पत्थरों को काटा गया। एक्सपर्ट्स का मानना है कि कंस्ट्रक्शन साइट पर इस्तेमाल होने वाली छेनी सिर्फ कॉपर से ही नहीं बनी थी, क्योंकि उनको भी ये बात मालूम थी कॉपर नरम होता है, वो पत्थर नहीं काट सकता। इसलिए इसमें एक केमिकल आर्सेनिक भी शामिल किया गया था। कॉपर और आर्सेनिक से बनाई जाने वाली ये छेनी लकड़ियों के हथौड़ों की मदद से पत्थरों पर ठोकी जाती थी और कई घंटों की मेहनत के बाद बड़े बड़े पत्थर शेप में लाए जाते थे। चैलेंज नंबर 4।
چونکہ یہ خاص قسم کا پتھر جس کو آج لائم سٹون کہا جاتا ہے، اس کی کٹائی پیرامڈ سائٹ گیزا سے 250 کلومیٹر دور ٹورا کے شہر میں ہو رہی تھی۔ اب مسئلہ تھا یہ پتھر گیزا تک ٹرانسپورٹ کرنے کا، جس میں سے ہر ایک پتھر 50 ٹن یعنی 50,000 kg کے برابر کا تھا، جو تقریباً ایک ٹرین کی بوگی کے برابر بنتا ہے، اور ایسے 23 لاکھ پتھر ایک پیرامڈ میں استعمال ہونا تھے۔ اتنا وزن اس دور میں نہ ہی کسی جانور پہ ٹرانسپورٹ ہو سکتا تھا اور نہ ہی ان کے پاس ٹرکس موجود تھے۔ یہاں تک کہ آج کل کے دور میں بھی یہ کام کرنا پڑ جائے تو ٹرانسپورٹ کمپنیز کو کافی ٹف ٹائم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر یہ کام ورکرز اور شپس کی مدد سے کیا گیا۔ جی ہاں، ٹورا اور گیزا کے درمیان ایک ریور کا فائدہ اٹھایا گیا اور بڑی بڑی شپس پر پتھر لاد کر پیرامڈ سائٹ پر پہنچائے گئے۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یہ کام اتنا آسان نہیں تھا۔ شپس میں پتھروں کی لوڈنگ اور ان لوڈنگ کے پرپس کے لیے 500 مزدوروں کی آرمی ایک ٹائم میں لگائی گئی ہوگی۔ چیلنج نمبر 5، جو ایکسپرٹس کی ٹیم پیرامڈ کی کنسٹرکشن پر ریسرچ کر رہی تھی، ان کو اب اپنے کئی سوالوں کے جواب مل چکے تھے، لیکن ایک بات ان کو ہر وقت ستا رہی تھی کہ لائم سٹون کٹ بھی گئے، ٹرانسپورٹ بھی ہو گئے اور کنسٹرکشن کے دوران ایک کے اوپر ایک لگنا بھی سٹارٹ ہو گیا۔ مسئلہ یہ تھا کہ پتھر آخر اتنی اونچائی تک پہنچائے کیسے گئے ہوں گے۔ کئی ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ پیرامڈ کی کنسٹرکشن سے پہلے ہی یہ پلان کر لیا گیا تھا، یا تو یہ اسپائرل ٹریک کے ذریعے اوپر گئے ہوں گے یا پھر زگ زیگ طریقے سے، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ 50 لاکھ کے قریب پتھر مزدوروں کی آرمی کی مدد سے کھینچ کر اوپر گئے ہوں گے۔ چیلنج نمبر 6، بات صرف لاکھوں مزدوروں، چھینی ہتھوڑے کی مدد سے لائم سٹون کاٹنے اور اتنے بڑے پتھروں کو ٹرانسپورٹ کرنے کی ہی نہیں تھی۔ اس پیرامڈ کے اندر کمپارٹمنٹس اور اس کے اندر جانے کا راستہ اور کئی چھوٹی چھوٹی سرنگیں بھی بنائی گئی تھی۔ باقی سب چیزیں تو ٹھیک تھی، لیکن ایک چیز ایکسپرٹس کو حیران کر گئی، وہ یہ تھی کہ اندر کے کمپارٹمنٹس میں جو پتھر استعمال ہوا تھا وہ لائم سٹون نہیں بلکہ گرینائٹ تھا۔ گرینائٹ ایک ایسا پتھر ہے جو ڈائمنڈ کے بعد دنیا کا سب سے اسٹرانگ ترین پتھر مانا جاتا ہے۔ آج کل کے ماڈرن دور میں گرینائٹ بڑے بڑے گرائنڈرز کی مدد کے سوا کاٹا ہی نہیں جاتا۔ دنیا بھر سے کئی آرکیولوجیکل ایکسپرٹس کو پیرامڈ کا وزٹ بھی کروایا گیا، لیکن کسی کو بھی اس بات کا سراغ تک نہیں ملا کہ 4500 سال پہلے ایجپشنز نے گرینائٹ جیسے ٹھوس پتھر کو کتنی صفائی سے کیسے کاٹا تھا۔ لیکن آخر کار ایکسپرٹس نے کئی سالوں کے بعد اس مسٹری کو بھی سالو کر دیا۔ ایجپشنز نے گرینائٹ کو اتنی صفائی سے ایک ایسے آرے سے کاٹا تھا جس کے دانت ہی نہیں تھے۔ جی ہاں، بغیر دانتوں والے اس آرے پہ دونوں سائڈوں سے وزن ڈال کر اس کو گرینائٹ پر چلایا جاتا تھا اور بیچ میں بجری ڈالی جاتی تھی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اتنے بڑے پتھر کو کاٹنے کے لیے ان کو 4 مہینے کا وقت لگ جاتا تھا۔ آخر کار ان پیرامڈس کو بنانے کا مقصد کیا تھا؟ ان پیرامڈس کو بنانے کے لیے کتنے مزدور ایک ہی وقت میں کام کرتے تھے؟ اور روبوٹک کیمرہ نے اس پیرامڈ کے اندر پتھر کے سلیب میں سوراخ کیا تو اس کے اندر ایسا کون سا منظر دیکھا گیا جو پچھلے 4500 سالوں سے کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا؟ یہ سب اور اس سے بھی زیادہ آپ جان سکیں گے اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کمنٹس اور لائک کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں ویڈیو کے اگلے شاندار پارٹ میں۔